आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, हमारी आज की ये वीडियो करबला के एक ऐनी शाहिद हज़रत अब्दुल्ला बिन अयूब पर है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अयूब ने करबला में क्या देखा और वो करबला कैसे पहुँचे, इसका अहवाल वो खुद बयान करेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। मेरा नाम अब्दुल्ला बिन अयूब है और मैं वाक़या करबला का ऐनी शाहिद हूँ। अपनी सरगुज़श्त बयान करने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि मैंने एक मसीही ख़ानदान में आँख खोली। कुदरत के उसूल के मुताबिक जिस ख़ानदान में मैं पैदा हुआ उसी का मज़हब मैंने कबूल किया। बचपन से लड़कपन और लड़कपन से जवानी में दाखिल हुआ तो मैं एक खूबसूरत लड़की के इश्क में गिरफ्तार हो गया। उसके इश्क ने मुझे बेहाल कर दिया। मैं दिन रात उसी के ख्याल में मगन दुनिया व माफिया से बेगाना रहता था। कुदरत ने मेरे इश्क की चाशनी और मेरे पाकीज़ा जज्बे का इनाम मुझे यूं दिया कि मेरा माशूक भी मेरी तरफ मुतवज्जे हो गया। उसे भी मुझसे उतनी ही मोहब्बत हो गई जितनी कि मैं उससे करता था। वक्त गुजरता रहा और हमारा इश्क हिजरो विसाल के मराहिल तय करता हुआ वस्ले हकीकी की तरफ गामजन था। फिर समाज और मजहब के उसूल हमारे इश्क के रास्ते में आ खड़े हुए। राहीला बिनते जैद ने मुझसे शादी की एक कड़ी शर्त रखी और वो ये थी कि मैं उसका मजहब कबूल कर लूं। उसकी मोहब्बत की खातिर मैंने ये कुर्बानी भी दे दी और ख़ानदान के दबाव के बावजूद मैंने इस्लाम के दामन में पनाह ले ली। मैं इस्लाम कबूल कर चुका तो मैंने राहीला के वालिद से दरख्वास्त की कि वो मुझे अपनी फर्जंदी में कबूल कर लें, जो उन्होंने मेहरबानी फरमाते हुए कबूल कर ली और हमारी शादी की तारीख तय हो गई। मेरे दोस्तों ने मेरी शादी की तैयारियां शुरू कर दी। उधर राहीला के घर भी शादी की तैयारियां जोरों शोर पर थीं। जिस दिन मेरी शादी थी उस दिन मुझे कुछ ऐसी गैबी आवाज़ें सुनाई देना शुरू हुईं कि जैसे मुझे कोई मदद के लिए पुकार रहा हो। मैं उन आवाज़ों को जितना नज़रअंदाज करता, ये आवाज़ें मुझे उतनी ही ज़्यादा सुनाई देती। फिर मैंने सुना कि मेरे सब मुसलमान दोस्त आपस में बातें कर रहे हैं कि फर्जंदे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मक्का को छोड़कर कूफा की जानिब जा रहे हैं। मुझे ये भी मालूम हुआ कि उन्होंने हाकिम वक्त यजीद की बैयत करने से इनकार कर दिया है। ये एक बड़ा अहम और गैर मामूली वाक़या था कि फर्जंदे रसूल को अपना घर, अपनी पनागाह छोड़ना पड़ी। फिर मुझे वो आवाज़ें दोबारा सुनाई देने लगीं। कोई फिर मुझे मदद के लिए पुकार रहा था। इस मर्तबा उन आवाज़ों में इतना दर्द था कि मैं बेखुद हो गया। मैं शादी के इंतज़ामात छोड़कर दीवानावार सहरा की तरफ चल पड़ा। मेरा वफादार घोड़ा मेरे साथ था। घर से चलते हुए मैंने अपना असलहा, कुछ नकदी और थोड़ा सा ज़्यादा राह भी साथ ले लिया। सहरा में कई दिन का सफ़र इंतहाई कठिन था। उस बेखुदी के आलम में घर से निकलते वक्त जो कुछ मैं साथ ला सका था वो सब ख़त्म हो चुका था। ना मेरे पास खाने को कुछ था और ना ही मेरी मश्क में पानी। मेरी मौत यकीनी थी। लकोदक सहरा मेरे सामने था जिसमें जिंदगी के कोई आसार मीलों मील तक नजर नहीं आ रहे थे। फिर मुझ पर एक और मुसीबत टूटी और वो ये कि मेरा वफादार घोड़ा दम तोड़ गया। उसकी जुदाई ने मुझे जहां जहनी तौर पर मफलूज कर दिया, वहीं एक मुसीबत यह भी थी कि अब आगे का सफ़र मुझे पैदल ही तय करना था। मेरी मंजिल कहाँ थी उसका मुझे खुद भी इल्म नहीं था। बस मैं अपनी आबला पाई के बावजूद जिस कदर चल सकता था चला। इसी दौरान मुझे कुछ लोगों की आवाज़ें सुनाई दीं। मैंने मुड़कर देखा तो चंद घोड़सवार मेरी जानिब बढ़े चले आ रहे थे। जब वो मेरे पास पहुंचे और अपनी सवारियों से नीचे उतरे तो मुझे मालूम हुआ कि ये सहराई लुटेरे थे। उन्होंने मुझसे मेरा असलहा और जो कुछ नकदी थी छीन लिए और मुझे मरने के लिए छोड़कर चले गए। मैं बेयारो मददगार इंतहाई बेचारगी की हालत में
اس وسیع و عریض صحرا میں پڑا ہوا تھا۔ میں نے گھسٹ گھسٹ کر آگے کی جانب بڑھنا شروع کیا۔ ابھی کچھ ہی دور گیا تھا تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ اپنے سینے اور سروں پر ماتم کر رہے ہیں۔ میں بمشکل تمام ان تک پہنچا تو انہوں نے میری مدد کی، مجھے پانی اور کھانا دیا۔ جب میری جان میں کچھ جان آئی تو میں نے ان سے پوچھا کہ کیا ان کا کوئی مر گیا ہے جو وہ ماتم کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں، ہم اپنے مردوں کا ماتم نہیں کرتے۔ یہاں سے امام حسین علیہ السلام اپنے قافلے کے ساتھ گزرے تھے، ہم اسی پر رنجیدہ ہیں اور اسی غم میں گرفتار ہیں۔ پھر ان لوگوں نے مجھ سے کہا کہ امام حسین علیہ السلام نے تمہارے لیے یہاں گھوڑا چھوڑا ہے، یہ تم لے لو اور ان کے پیچھے جاؤ۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کیا انہوں نے گھوڑے کے ساتھ میرے لیے کوئی تلوار بھی چھوڑی ہے؟ ان لوگوں نے مجھے کہا کہ نہیں، امام حسین علیہ السلام نے صرف تمہارے لیے گھوڑا یہاں چھوڑا ہے۔ میں نے وہ گھوڑا ان سے لیا اور امام کے قافلے کی سواریوں کے سموں کے نشانوں کا تعاقب کرتے کرتے ایک ایسی بے آب و گیاہ جگہ پر پہنچا جسے کربلا کہتے تھے۔ جب میں وہاں پہنچا تو وہ عصر کا وقت تھا۔ اس میدان میں کچھ ہی دیر پہلے جنگ ہو کر ختم ہوئی تھی۔ ایک بہت بڑی فوج کے سوار اس میدان میں اپنے گھوڑے دوڑا رہے تھے۔ ایک طرف کچھ خیمے ایستادہ تھے جن میں سے کچھ کو آگ لگی ہوئی تھی اور کچھ بالکل راکھ بن چکے تھے۔ ان گھوڑ سواروں نے مجھے دیکھا تو گھیر لیا اور مجھ سے یہاں آنے کا سبب پوچھنے لگے۔ پھر انہوں نے میری تلاشی لی اور چونکہ میرے پاس کوئی اسلحہ نہ تھا اس لیے انہوں نے مجھے چھوڑ دیا۔ مجھے ان کی زبانی امام حسین علیہ السلام اور ان کے خاندان اور رفقا پر ڈھائے جانے والے مظالم کا پتہ چلا تو میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا اور بے ہوش ہو کر زمین پر گر گیا۔ میں وہاں کتنی دیر بے ہوش پڑا رہا اس کا مجھے کوئی علم نہیں۔ جب مجھے ہوش آیا تو امام حسین علیہ السلام کے خیمے مکمل طور پر جل چکے تھے، یزیدی فوج جا چکی تھی، اسیران کربلا کو گرفتار کر کے لے جایا جا چکا تھا۔ میں تنہا میدان کربلا میں ٹکڑے ٹکڑے ہوئی سر بریدہ لاشوں کے درمیان بے یار و مددگار اور لاچار کھڑا تھا۔ اب مجھے امام حسین علیہ السلام کی اس حکمت کی سمجھ آئی کہ انہوں نے مجھے صرف گھوڑا ہی کیوں دیا اور میرے لیے تلوار کیوں نہیں چھوڑی تھی۔ امام شاید یہ چاہتے تھے کہ میں میدان کربلا کے حالات اپنی آنکھوں سے دیکھوں اور کربلا کے مظالم کا عینی شاہد بنوں اور دنیا تک یہ واقعہ اور اس کے مظالم پہنچاؤں۔ میرے بس میں اس کے سوا اب اور کچھ نہ تھا کہ میں واپس اپنے وطن لوٹ جاؤں اور لوگوں کو یہ جانسوز واقعہ سناؤں۔ لہٰذا میں امام کے دیے ہوئے گھوڑے پر بیٹھا اور اپنے وطن روانہ ہو گیا۔ میں عبداللہ بن ایوب اب لوگوں کو یہ واقعہ سناتا ہوں اور بتاتا ہوں کہ کربلا میں امام حسین علیہ السلام اور ان کے خانوادے پر کیا کیا مظالم ڈھائے گئے۔ اس واقعے کا عینی شاہد میں خود ہوں۔ ناظرین، یہ واقعہ ہم نے علامہ حیدر عباس صاحب کی کتاب بنیان مرصوص کی جلد نمبر 3 کے صفحہ نمبر 160 سے لیا ہے۔ علامہ نے عبداللہ بن ایوب کے اس واقعے کو تاریخی انداز میں بیان کیا ہے۔ البتہ ہماری ویڈیو کے لیے اس واقعے کی تمثیلی تحریر سید محمد اسد رضا زیدی صاحب نے کی ہے، جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے۔ کربلا کے اس کردار جناب عبداللہ بن ایوب پر 1993 یا 94 میں روز واقعہ کے نام سے ایک ایرانی فلم بھی بنائی گئی جو اردو ڈبنگ میں یوٹیوب پر موجود ہے۔ ہماری آپ سے گزارش ہے کہ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں حصے دار بنیں۔ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔